سوال نمبر 1، کون سے نبی کے رونے سے زمین پر گھاس اگ آئی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت نوح علیہ السلام، بی حضرت داؤد علیہ السلام، سی حضرت یوسف علیہ السلام، ڈی حضرت یعقوب علیہ السلام۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی حضرت داؤد علیہ السلام۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے رونے سے زمین پر گھاس اگ آئی تھی۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی نماز ہے جسے پڑھنے سے بنا حساب جنت میں جانے کی بشارت ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے تہجد کی نماز، بی اشراق کی نماز، سی چاشت کی نماز، ڈی جمعہ کی نماز۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے تہجد کی نماز۔ تہجد کی نماز ایسی ہے جسے پڑھنے سے بنا حساب جنت میں جانے کی بشارت ہے۔ سوال نمبر 3، اسلام میں کس طریقے سے سونا منع ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے پیٹ کے بل، بی جلدی سونا، سی دیر سے سونا، ڈی دن میں سونا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے پیٹ کے بل۔ اسلام میں پیٹ کے بل سونا منع ہے۔ سوال نمبر 4، سب سے پہلے غیبت کس نے کی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے انسان نے، بی جنات نے، سی ابلیس نے، ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی ابلیس نے۔ سب سے پہلے غیبت کرنے والا ابلیس ہے۔ سوال نمبر 5، اللہ تبارک و تعالی کس کی زندگی سے سکون چھین لیتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے شرابی کی، بی چوری کرنے والے کی، سی غیبت کرنے والے کی، ڈی جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لے۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لے۔ جو اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کی زندگی سے سکون چھین لیتا ہے۔ سوال نمبر 6، کون سے نبی نے اپنی قوم کو 950 سال دعوت دی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت یعقوب علیہ السلام، سی حضرت آدم علیہ السلام، ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت نوح علیہ السلام۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 950 سال تک دعوت دی تھی۔ سوال نمبر 7، مچھروں کا عذاب کون سے نبی کی قوم پر آیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے حضرت داؤد علیہ السلام، بی حضرت یعقوب علیہ السلام،
सी हजरत आदम अलैहिस्सलाम, डी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन डी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर मच्छरों का अजाब आया था। सवाल नंबर 8, अल्लाह ताला की तरफ से आबे हयात का प्याला किस नबी को पेश किया गया था? आपके ऑप्शन है ए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, बी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, सी हजरत आदम अलैहिस्सलाम, डी हजरत नूह अलैहिस्सलाम। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। अल्लाह ताला ने आबे हयात का प्याला हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को पेश किया था। सवाल नंबर 9, गारे हिरा की लंबाई कितनी है? आपके ऑप्शन है ए 2 गज, बी 4 गज, सी 6 गज, डी 8 गज। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी 4 गज। गारे हीरा की लंबाई 4 गज है। सवाल नंबर 10, आज के दौर में फिरौन का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है ए मुसअब, बी फेरो, सी रैमसेमदोम, डी तीनों नहीं। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी रैमसेमदोम। आज के दौर में फिरौन का नाम रैमसेमदोम है। सवाल नंबर 11, किस काफिर बादशाह की लाश का पासवर्ड बनवाया गया था? आपके ऑप्शन है ए नमरूद, बी फिरौन, सी शद्दाद, डी कारून। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी फिरौन। फिरौन बादशाह की लाश का पासवर्ड बनवाया गया था। सवाल नंबर 12, पड़ोसी के घर से कौन सी चीज मांगने से घर में गुर्बत रहती है? आपके ऑप्शन है ए आटा, बी नमक, सी चीनी, डी झाड़ू। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी नमक। पड़ोसी के घर से नमक मांगने से घर में गुर्बत होती है। यारे दोस्तों, ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि नमक मांगने से घर में गुर्बत आती है, क्योंकि पड़ोसी उसी को कहते हैं जो पड़ोसी के हर काम में आए। क्या वो नमक हो या रोटी हो या कपड़ा हो, पड़ोसी उसी को कहते हैं। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है कि नमक मांगने से घर में गुर्बत आती है। सवाल नंबर 13, दुनिया में सबसे ज्यादा खाया जाने वाला फल कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए आम, बी सेब, सी केला, डी अनार। आपका वक्त शुरू होता है अब।
सही जवाब है ऑप्शन सी केला। दुनिया में सबसे ज्यादा खाया जाने वाला फल केला है। सवाल नंबर 14, नाखून काटकर कूड़े में डालना कैसा है? नाज़रीन इकराम, आज हम आपको बताने वाले हैं कि नाखून काटकर कूड़े में डालना कैसा है। तो नाज़रीन इकराम, जब भी आप नाखून अपने काटें तो उसको कूड़े कचड़े या वॉशरूम या टॉयलेट में नहीं डालें, क्योंकि ये भी इंसान के जिस्म का एक हिस्सा है, इसकी भी ताज़ीम करनी चाहिए। अब ताज़ीम के तौर पर यह भी नहीं है कि उसको शीशी में पैक करके किसी घर में वगैरह रख दें कि इसे ताज़ीम करते रहें, बल्कि ऐसी जगह इनको डालें जहां मिट्टी वगैरह या कुछ भी गंदगी ना हो, जो इसके ज़मीन में ज़ब्त कर ले हो, यानी दब जाएं। तो नाज़रीन इकराम, आज का मसला आप समझ गए होंगे कि नाखून काटकर कहाँ डालना चाहिए।